स्टार्ट करना। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज सूरह अल इन्फितार जो 82 नंबर की सूरत है उसकी शुरुआत है, 30वें पारे में है। जैसा कि पहले बताया जा चुका कि 30वें और 29वें पारे में जो कुरान की आयतें हैं वो छोटी छोटी सी हैं, लेकिन अपने अंदर बहुत गहराई ली हुई है। तफक्कुर करने से वो बात समझ में आती है, मकसद भी समझ में आता है, और पहले से जिसने कुरान पढ़ रखा है उसके लिए और डिटेल हो जाती है उसके लिए। तो ये और ज़्यादातर जो है एक ही मज़मून पे मुश्तमिल है सारी आयतें, और बल्कि सूरतें एक दूसरे से मिली हुई हैं। उससे पहले जैसे सूरह तकवीर निकली थी, उसमें भी वो चीज़ें बताई गई थी, क़यामत का ज़िक्र था, और उससे जो है चेताया गया था कि सुधर जाओ, वक्त है, वो दिन आने वाला है। और इसकी भी शुरुआत इस तरह से होती है देखते हैं, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इज़ा समाउन फतरत, जब आसमान फट जाएगा। फतरत ये लफ्ज़ बहुत इम्पोर्टेंट है वैसे समझना, कुरान की दूसरी बातों को समझने के लिए। फतरा जो लफ्ज़ आता है, फातिर, सूरह फातिर एक पूरी सूरत है, सूरह फातिर। फतरा कहते हैं कि किसी चीज़ की शुरुआत, फट जाना, फाड़ देना, यानी पहली मर्तबा का उसमें वो रहता है सेंस, फर्स्ट टाइम, बिल्कुल। तो बताया ना कि ज़मीन व आसमान का बनाने वाला, तख्लीक करने वाला, शुरू से पैदा करने वाला, बदिउस समावाति वल अर्ज़ जिसको कहा गया है कि अल्लाह ताला ने आसमान और ज़मीन की पैदाइश की शुरुआत की। बदी जो लफ्ज़ होता है ना, बिदा, उससे बनता बिदअत, यानी नई चीज़ कोई, तो बिल्कुल नई शुरुआत के लिए। वैसे ये लफ्ज़ है फातिर जो लफ्ज़ आता है, लेकिन इससे एक लफ्ज़ और भी बनता है, फितरत, जिसको इंग्लिश में ट्रांसलेट करते हैं, इंग्लिश में कहने लगे वो बाद में नेचर। लेकिन फितरत को समझना ज़रूरी है। कुछ लोगों ने ये फितरत के माने ये ले रखे हैं कि नस्ली तौर से, यानी शुरुआत से जो आदत आदमी के अंदर हो वो उसकी फितरत है। और ये भी समझा जाता है कि फितरत कभी नहीं बदलती आदमी की। ये एक तसव्वुर इस तरह से लेना गलत है, क्योंकि कुछ चीज़ें तो हैवानों में मौजूद हैं जो उनकी फितरत में है शामिल वो चीज़ें, लेकिन इंसानों में क्या चीज़ रहती है कि इंसानों का मतलब ये नहीं रहता है कि फितरी तौर से वो पैदाइशी तौर पे कुछ चीज़ें दिए गए हैं। मिसाल के तौर पे जो आदतें होती हैं, अगर किसी बच्चे को जंगल में छोड़ दिया जाए, कोई परवरिश नहीं की जाए, तो एक तरह से बड़ा होके वो जानवरों की सी आदतें उसमें आ जाएंगी। जंगल में रहेगा, माशरे में रहेगा, तो फिर माशरे से वो ले लेगा। तो जो आज की फितरत है वो माशरे के अकॉर्डिंग बनती है आदमी की। अगर वो बचपन से उस घर में है जहाँ पर मज़ार परस्ती होती है, तमाम चीज़ें, तो फिर उसकी आदत में वो चीज़ शामिल हो जाएगी, फिर उससे उसको दूर होना बड़ा मुश्किल दिखता है। इसीलिए वो फितरत वो नहीं रहती है। फितरत आदमी माशरे से बनाता है। आज के टाइम में वो फितरत नहीं है कि जो जिबिल्ली तौर से दी जाती है आदमी और हैवानों में, जैसे खाना पीना, उठना बैठना। शेर जो है गोश्त खाता है, बकरी घास खाती है, ये उसकी फितरत में शामिल है। लेकिन जानवरों से है, आदमी को अगर जैसा ढाल दिया जाए वही उसकी फितरत हो जाएगी। ये माशरे पर डिपेंड होता है। लेकिन यहाँ पर आसमान के टूटने फूटने की बात है, और सीधी सी इशारा है कि ये दुनिया जो चल रही है वो एक दिन उसका खात्मा होगा और यौमुल आखिर आएगा। आखिरी दिन, वो आखिरी स्टेज, यौम, जिसमें कायम क़यामत हो जाएगी। वो तो कायम हो जाएगी, वो स्टेज वो हमेशा रहेगी वैसी। और वो दिन आने वाला है, कुरान बार बार कह रहा है कि देखो आगाह हो जाओ, वो यौमुल आखिर, आखिरत का दिन है वो, यानी यौमुल आखिर है, आखिरी स्टेज है। फिर उसके बाद उसमें इस दुनिया के अकॉर्डिंग जैसे अमल किए होंगे, जैसा कि अभी आ रहा है कि आदमी की समझ में फिर आ जाएगा। तो आज के टाइम में आदमी इन पे तफक्कुर करे, इन आयतों पे, तो समझ में आता है। आगे देखिए, वइज़ल कवाकिबुन तसरत, कौकब, सितारे, प्लैनेट्स, सैटेलाइट,
وہ بکھیر دیے جائیں گے۔ دنیا ایسی چل رہی ہے لیکن اللہ تعالیٰ اس دنیا کو چلا رہا ہے۔ جب وہ حکم دے گا تو یہ دنیا ایک سیکنڈ میں، مطلب کوئی وقت نہیں لگے گا اس کے ٹوٹنے پھوٹنے میں۔ اتنے ہم سامنے سے ہاتھ سے دیکھتے ہیں، اور جب زلزلے آتے ہیں کیسی چیزیں ٹوٹ پھوٹ جاتی ہیں، برابر پوری زمین ہلا دیتا ہے اللہ تعالیٰ وہ خطے کو۔ تو قیامت کا دن جو جب قریب آئے گا، وہ اسٹیج آئے گی، وہ یکا یک آ جائے گی۔ قرآن یہ کہہ رہا ہے کہ اس میں کوئی دھوکہ نہیں ہے، وہ یکا یک آئے گی۔ اس کا علم اللہ کو ہے، کسی کو نہیں ہے۔ وہ اس کے وقت پر اسے ظاہر کر دے گا، لیکن جب چونکہ آخری رسول آ چکے، نبی آ چکے، تو اب کوئی زیادہ وقت نہیں رہ گیا، کیونکہ اب نبی رسول کوئی آئے گا نہیں، اب سیدھی قیامت ہی آئے گی، وہ اسٹیج ہی آ جائے گی سامنے۔ تو ستارے جو ہے توڑ پھوڑ دیے جائیں گے، وَإِذَا الْبِحَارُ فُجِّرَتْ، اور سمندر ابل پڑیں گے، پھوٹ پڑیں گے، پانی ان کا۔ بِحَارُ فُجِّرَتْ، وہ کیا سین ہوگا وہ اسٹیج آنے کے لیے، وہ سامنے سے نظر آتا ہے، اگر آپ نے کبھی آپ اس کو سوچو تو وہ سین کیا ہوگا، اور اس کے بعد جو ہے وہ ساری چیزیں پھر مبوس کیا جائے گا، جیسا کہ قرآن کہہ رہا ہے وَإِذَا الْقُبُورُ بُعْثِرَتْ، قبریں مبوس کر دی جائیں گی، اکھیڑ دی جائیں گی، یعنی قبروں کے اندر جو لوگ ہیں وہ مبوس ہو جائیں گے۔ اور اللہ کے لیے بہت آسان ہے یہ، ہم مر جائیں گے، زمین میں مٹی ہو جائیں گے، لیکن اللہ کے لیے بڑا آسان ہے دوبارہ سے زندگی دے دینا، دوبارہ سے اٹھ کھڑا کرے کرنا۔ ہماری عمر 40 سال ہے اگر، تو 41 سال پہلے تو ہم کچھ بھی نہیں تھے، کوئی نہیں جانتا تھا، تو اللہ نے جب پہلی بار بنا دیا تو دوسری بار بنانا کیا مشکل ہے اللہ کو۔ اور اللہ تعالیٰ تو ہر چیز پر قدرت رکھتا ہے۔ فرمایا وَإِذَا الْقُبُورُ بُعْثِرَتْ، جو ہے قبریں اکھیڑ دی جائیں گی، اور جب تو کیا ہوگا، عَلِمَتْ نَفْسٌ مَا قَدَّمَتْ وَأَخَّرَتْ، یہ ہے اس کا رزلٹ کہ ہر انسان کو معلوم ہو جائے گا کہ کیا اس نے آگے بھیجا ہے، اقدام لیے ہیں، اور کیا پیچھے چھوڑا ہے۔ عَلِمَتْ نَفْسٌ مَا قَدَّمَتْ وَأَخَّرَتْ، ہر نفس کو معلوم ہو جائے گا کہ اس نے کیا آگے بھیجا اور کیا پیچھے چھوڑا، یعنی اس کے اعمال کی کیا اثرات ہوئے جو فیوچر میں ہوئے، اور جو کیا برائیاں جو پیچھے اس نے چھوڑ دی، آگے پیچھے کا سب سامنے آ جائے گا۔ اور دیکھیے اعمال تو ہمارے سامنے دکھتے ہیں ہم لوگوں کو، تو ہم کسی کے بارے میں اندازہ کر لیتے ہیں، لیکن دلوں کے حال اللہ کے سوا کوئی نہیں جانتا۔ اسی لیے جو صدق دل رکھتا ہے، بس فیصلہ اسی پر ہے، فیصلہ اعمال پہ نہیں ہے، نیت پر بھی ہے نا معاملہ۔ نیت کیا تھی، کوئی بھی کام کر رہا ہو، آپ کا دل کیا تھا، کیا سوچ تھی آپ کی، یہ بہت ضروری ہے۔ دل کو صاف رکھنا بہت ضروری ہے، اور دل کی صفائی، دل کی شفا، دل کے امراض کی شفا اس میں ہے قرآن میں۔ بغض، تکبر، گھمنڈ، ریاکاری، لالچ، تمام چیزوں کی برائی کی صفائی، دلوں کی صفائی اس قرآن میں ہے۔ جو قرآن سے واقعی میں جوڑتا ہے اس کا دل بہت صاف ہو جاتا ہے، وہ اندر سے بہت سالڈ آدمی ہو جاتا، نفاق ختم ہو جاتا، منافقت، ڈھونگ اس کا ختم ہو جاتا کہ باہر سے میں لوگوں کو اچھا دکھوں اور اندر سے وہ بے ایمان رہے، مکاری رہے۔ وہ اندر سے بہت صاف رہتا، باہر سے ہو سکتا اس میں کچھ غلطیاں رہتی ہوں، لیکن دل اس کا بہت صاف ہو جاتا ہے قرآن پڑھنے والے کا۔ اور جس کا دل صاف نہیں ہے تو پھر اس کو سمجھنے کی اور ہدایت کی بہت ضرورت ہے۔ علمت نفس ما قدمت واخر، قرآن یہ کہہ رہا ہے بار بار کہ دیکھو صاف ستھرا رکھو اپنے آپ کو، تمہیں اللہ کے سامنے حاضر ہونا ہے، ہر اعمال کا جواب دینا ہے، کیا تم سوچ رہے تھے اور کیا تم کر رہے تھے، اس کا کریکشن بہت ضروری ہے۔ قرآن نے کہا ہے کہ اس کا کنیکشن رکھو نا، قرآن نے کہا ہے یا ایھا الذین آمنوا لما تقولون ما لا تفعلون، اے ایمان والو تم وہ کیوں کہتے ہو جس کو کرتے نہیں۔ اللہ کو بہت سخت ناپسند ہے کہ وہ کہو جسے کرو نہیں۔ یہ کنیکشن تو بہت ہے، جو ارادہ ہے اس پہ عمل کیوں نہیں ہے، جو نیت ہے اس پہ عمل کیوں نہیں ہے، جو بول رہے ہو اس پہ عمل کیوں نہیں ہے۔ اس میں تھوڑی سی کنیکٹیوٹی بہت ضروری ہے کہ جو بولے وہ کرے۔ اسی لیے وعدہ خلافی بہت جو ہے مومن سے نہیں ہو سکتی وعدہ خلافی۔ وعدہ اگر کر دیا ہے، چونکہ اس نے وعدہ کیا وہ قول ہے، تو پھر اس کو نبھانا بھی پڑے گا۔ وعدہ ہم یہ چھوٹی چھوٹی اپنی زندگی میں دیکھ سکتے ہیں نا، کسی سے آپ نے بول دیا کہ اس وقت ہم آپ سے ملاقات کریں گے، آپ نہیں گئے، لیکن آپ کو جو ہے اس کو بتانا پڑے گا کہ آپ کیوں اس وجہ سے نہیں گئے پہلے ہی۔
छोटी छोटी बातें हैं जो हम वादा खिलाफी कर लेते, इनको सुधारना पड़ेगा हमें अपनी ज़िंदगी में, तब अल्लाह की मदद भी सामने से देखेंगे। ये तो मोमिन कल्ब बनाना पड़ेगा। तो फरमाया आलिमत नफ्सुम मा क़द्दमत व आखरत, या अय्युहल इंसानु मा गर्रका बिरब्बिकल करीम, ए इंसान तुझे किस चीज़ ने धोखे में रखा अपने रब करीम से, इकराम वाले रब से तुझे किस चीज़ ने धोखे में डाल दिया। गर्र का जो है, गर जिससे लफ्ज़ आता है गुरूर, गुरूर भी एक तरह का धोखा है ना, घमंड। किसी चीज़ का बस आपके वहम दिल में बैठ जाए, बस वो उस चीज़ का घमंड हो गया, वो असलियत में तो कुछ भी नहीं है, लेकिन एक बस घमंड है। तो गर जो लफ्ज़ आता है, गर्र का, तुझे किस चीज़ ने धोखे में डाला, वो धोखा ही होता है। गुरूर भी एक तरह का धोखा है, घमंड भी धोखा है। तुझे किस चीज़ ने अपने रब से धोखे में डाल दिया। ये तो आदमी को सोचे ना कि उसका रब उससे पूछेगा अपने कलाम के बारे में, अपनी बात के बारे में। दुनिया की रस्मों की तो बहुत फिक्र है, लेकिन अल्लाह ताला के की आयतों के अहकाम की क्या फ़िक्र है। जो रस्में हैं, दुनिया से तो आदमी इतना डरता है, लोगों से डरता है, लेकिन उसके रब का डर उसके दिल में क्यों नहीं आता है हमारे दिल में। हम लोग बैठ के खुद सोचें कि रब जिसने हमें बनाया, जिसने सबको बनाया, वली को बनाया, अली को बनाया, नबियों को बनाया, सबको उसी ने तो पैदा किया, वो तो सब उसकी मखलूक है। फिर किसकी इज्जत सबसे ज़्यादा होना चाहिए, किसकी मोहब्बत सबसे ज़्यादा होना चाहिए, जिसको कुरान ने कहा है मोमिनों के लिए कि अशद्दु हुब्बन लिल्लाह, अल्लाह की बहुत शदीद मोहब्बत होती है उनमें। आप किसी मोमिन में कभी नहीं देखोगे कि अल्लाह से ज़्यादा किसी की और की मोहब्बत हो जाए, लेकिन जो मुशरिक होते हैं उनमें अल्लाह के अलावा औरों की भी मोहब्बत समाई रहती है। बुत के सामने बैठेंगे, मज़ारों सामने बैठे रहेंगे, झूमते रहेंगे। वलियों की मतलब मोहब्बत, वो एक मोहब्बत समझते हो ना आप, जिसको वो कहते हैं रंग चढ़ जाता, तो फिर जिस पे किसी वली का रंग चढ़ गया तो वो ख्वाजी ख्वाजा या ख्वाजा ख्वाजा ही, उसको ख्वाजा ही नज़र आता रहेगा, अल्लाह कभी आएगा ही नहीं उसको सामने। मतलब अल्लाह की मोहब्बत जो दिल में होना चाहिए। तो कुरान ने एक जगह ये कहा है ना कि देखा है उन लोगों को कि जो ऐसी मोहब्बत करते हैं दूसरों से जैसे अल्लाह से मोहब्बत की जाती है। किसी पे अली का रंग चढ़ा, ऐसी मोहब्बत कि वो हर जगह वो बस हज़रत अली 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 का ही नाम लेते रहते वो। अरे अल्लाह का नाम तुम्हें सबसे ज़्यादा लेना चाहिए ना, ये तो मखलूक है सब, इनका तो खुद का भी हिसाब होगा। रब इनसे इनका हिसाब लेगा, हमसे हमारा हिसाब लेगा। रब है जिसके बारे में कुरान ने कहा है कि सिबगत अल्लाह, अल्लाह का रंग अख्तियार करो, अल्लाह का रंग चढ़ाओ। वमन आसनो मिनल्लाहि सिबगा, और अल्लाह से बेहतर रंग किसका हो सकता है, अल्लाह का रंग चढ़ाओ। और कुरान पढ़ने वाला और उसके लिए तो शिर्क की कोई जगह चढ़ा होता है। यहाँ तक कि नबियों का रंग भी, वो भी तो मखलूक होते हैं, उनकी इज्जत अपनी जगह है, लेकिन रंग और मोहब्बत सबसे ज़्यादा अल्लाह ताला से होती है। मोमिन को किसी से नहीं होती, अल्लाह से मोहब्बत होती है। उसके लिए तो कुरान में एक आयत भी ये कह दी कि वमा मुहम्मदुन इल्ला रसूल, मोहम्मद तो बस अल्लाह के रसूल है। कद खलत मिन क़ब्लिहि रसूल, इनसे पहले और भी रसूल गुजर चुके। अफ़इम माता, तो अगर ये मर जाएं, और कुतिला, या मार दिए जाएं, तो क्या उल्टे पांव फिर जाओगे। ये कुरान की आयतें हैं। कुरान तो अल्लाह ताला अपने बंदे से ये चाहता है कि वो सबसे ज़्यादा शदीद मोहब्बत, जिसको कहा है अशद्दु हुब्बन लिल्लाह, हुब मोहब्बत बनाए ना। अरबी के अल्फाज भी आप समझ लें तो कुरान बहुत आसान है, आप समझ सकते, पढ़ सकते, तर्जुमा भी पढ़ें तो उसमें समझ में आएगा। अशद्दु हुब्बन लिल्लाह, बहुत शदीद होते हैं वो लोग मोमिन अल्लाह की मोहब्बत में। अब सवाल ये उठता है कि अल्लाह ताला दिखता नहीं है ना सामने से, इंसान को ज़्यादा लगा उस चीज़ से होता है जो सामने से उसे दिखे। लेकिन मोमिन जो होता है वो अल्लाह को तो कोई देख भी नहीं सकता, लेकिन वो सबको देख सकता है, वो इदराक कर सकता है। हमें उससे मोहब्बत, मतलब उसके कलाम और उसके अहकाम से मोहब्बत, यही निशानी है कि अल्लाह से मोहब्बत, उसके कलाम से मोहब्बत, उसी को फैलाना, पढ़ना, उसी को ओढ़ना बिछौना बनाना, उसी से के साथ चिपके रहना, और उसके अहकामात बयान करना, अहकामात को अपनी ज़िंदगी में लाना। किसी के अहकाम मानने की ज़रूरत नहीं है, दुनिया जो बताए, रब ने जो कहा है वो सबसे आगे होना चाहिए।
सेकंड नंबर पे दूसरी चीज़ है, इसीलिए माँ बाप का है हुक्म मानने के लिए कुरान में हुक्म मानने का भी जिक्र नहीं। माँ बाप के लिए तो ये आया कि उनके साथ उसने सलूक करो, लेकिन अगर ये खुद अल्लाह के बारे में गलत कहें, उनके खिलाफ करने को कहें, तो फिर इनकी बात भी नहीं मानना। इज्जत फिर भी होगी। इज्जत तो खैर, बेइज्जती करने को तो कुरान किसी की भी, वलक़द कर्रमना बनी आदम, उसने आदम को इकराम वाला इज्जत वाला बनाया। मोमिन तो दुश्मन की भी इज्जत ही करता है, बेइज्जती किसी की नहीं करता है, किसी को नीचा दिखाने की कोशिश नहीं करता है। ये बातें हम अपने अंदर भी तो लाएं और पढ़ें कुरान समझ के। तो कुरान ये कह रहा है, या अय्युहल इंसानो मा गर्रका बिरब्बिकल करीम, ऐ इंसान तुझे किस चीज़ ने धोखे में रखा तेरे रब के बारे में। अल्लज़ी खलक़का फसव्वाका फ़अदलक, वही तो है जिसने तुझे तख्लीक किया फिर एकसा किया और तेरे साथ आदल किया। फ़अदलका, या तुझे जो है मुतनासिब तौर पे बना दिया, तरकीब से बना दिया, तरतीब दे दी सही। फ़अदलका, अदल आदिल इंसाफ को बोलते हैं ना। फसव्वा, सवा कहते हैं एक साथ बराबर बैलेंस्ड करने को। तो उसने तुझे तख्लीक किया, बैलेंस्ड किया। कितनी बेहतरीन, फ़अहसनुल खालिकीन कुरान ने कहा, कितने बेहतरीन खल्कियत करने वाले हैं। इंसान को बनाया, उसकी बेहतरीन तरीके से तख्लीक करी उसने। बहुत खूबसूरत दिखता है इंसान सारी चीज़ों में, और कैसा जो है उसकी कदो कामत बनाई, हर चीज़ सिस्टमेटिक। इंसान अपने ऊपर गौर कर ले तो उसको रब की कारीगरी के बारे में भी समझ में आ जाए। कभी थोड़ा सा वक्त निकाल के ये भी सोचें, ये अल्लाह की आयतें हैं जो कुरान में है, और अल्लाह की आयतें ज़मीन और आसमान में फैली हुई हैं। दिन और रात का होना ये अल्लाह की आयतें तो है, निशानी है उसकी। ज़मीन और आसमान को ज़मीन और आसमान का होना, दिन और रात का होना, सर्दी गर्मी का आना, ये सारी चीज़ें, बरसात का होना, ये तो निशानी है ना अल्लाह की। इनको देख के अल्लाह की ताकत का भी अंदाज़ा हो सकता। खैर, उसने तो अपने बारे में जितना बता दिया, बस हम उसी पर ईमान रख सकते हैं। अपने आप से तो कुछ सोच ही नहीं सकते हम अपने रब के बारे में, जिसमें उसकी तो कायनात को देखकर उसकी ताकत का अंदाज़ा हो जाता, बताने की ज़रूरत ही नहीं है। उसकी खूबियाँ इतनी है कि अगर कुरान में कहा है कि सारे समंदर की स्याही बना दी जाए और जितने पेड़ हैं उसके कलम बना दिए जाए तो उसकी बातें ख़त्म ना हो, इतना ज़बरदस्त इल्म वाला है रब हमारा। उस रब की नाफरमानी करने पे क्या भुगतना पड़ेगा ये भी सोचें। दुनिया में तो आदमी मर जाता, ज़्यादा तकलीफ़ होती भी नहीं है। जैसी ज़्यादा तकलीफ़ हुई, हद से ज़्यादा बड़ी, इंसान की डेथ हो गई। मरने के बाद है जो अजाब है, जिसमें ना मौत आएगी ना जी पाएगा, वो मरेगा ही नहीं ना। वहाँ तो अजाब ही अजाब होगा। तो उसकी नाफरमानी से बचने की कोशिश करने को ही तो तक़वा कहते हैं, वही मुत्तकी होता है। और बचा ऐसे जा सकता कि हम अपने रब की आयतों पर ईमान लाएं और उसको पढ़ें, समझें। तो फरमाया, अल्लज़ी खलक़का फसव्वाका फ़अदलक फ़ी अय्यि सूरतिन मा शाअ रक्कबक। फ़ी अय्यि सूरतिन, फिर जिस सूरत में चाहा डाल दिया। रक्कबक फॉर्म कर दिया, बना दिया। रकाबा कहते हैं सवार होने को, जिस सूरत में चाहा डाल दिया। ये अल्लाह की कारीगरी है कि अल्लाह की, आप देख लो कितनी मखलूक है। आपको छोटा सा कीड़ा भी देखेगा, इंसेक्ट्स, आदमी भी देखेगा, बहुत बड़े बड़े डायनासोर्स भी देखे हैं, मगरमच्छ देखे हैं, और जो है बहुत सारे ऐसे बहुत बड़े बड़े एलिफेंट्स हैं। मतलब कितने मखलूक है, हर मखलूक के डिज़ाइन बिल्कुल अलग है। जिस सूरत में अल्लाह ने चाहा डाल दिया। कितनी बेहतरीन, कोई एक फर्मा नहीं है कि एक ही तरह का अल्लाह पैदा करना जानता, वो हर तरीके से जानता है। कितने पेड़ होते हैं, उन पेड़ की पत्तियां देखेंगे, हर पेड़ की पत्ती डिफरेंट होती है, एक पत्ती मिलती भी नहीं है। आदमी की उंगलियां हैं, ये फिंगर्स हैं, इसमें जो फिंगर प्रिंट्स होते हैं, पूरी दुनिया में किसी दूसरे से नहीं मिलते। हम इम्प्रेशन इसीलिए लगाते हैं ना, अंगूठे का निशान। तो वो उसकी तख्लीक देखो आप, उसकी कारीगरी देखो कि ऐसी बहुत सी मखलूक है जिसको हम देख ही नहीं पाते। समंदर के अंदर करोड़ों तरह की मखलूक है, पानी के अंदर, जो बाहर ही नहीं निकलती,
اور کتنا جو ہے کتنی مخلوق کو تو ہم دیکھتے ہیں، کتنی مخلوق ابھی ہم نے دیکھی ہی نہیں ہے اس کی، کچھ ایسی بھی ہیں جو دکھائی نہیں دیتی. قرآن نے کہا نا کہ قسم ہے ان کی جن کو تم دیکھتے ہو اور ان کی بھی جنہیں تم نہیں دیکھتے. اب جیسے جن ہیں، جن دکھائی نہیں دیتے، وہ الگ بات ہے. جو نان قرآنک لوگ ہوتے انہیں دکھائی دیتے، ان پہ وہ اندر گھس بھی جاتے، ان کے سامنے روپ بنا کے آ جاتے، سانپ کا روپ بنا کے آ جائیں گے، جبکہ سانپ تو ایک الگ مخلوق ہے اللہ کی، لیکن جنات سانپ میں آ جائیں گے. مطلب سانپ، پتہ نہیں سانپ کہاں چلا جائے گا، وہ کیسے سانپ بن جائیں گے، مجھے تو یہی سمجھ میں نہیں آتا. قرآن یہ کہہ رہا ہم نے جس کو چاہا جس روپ میں ڈال دیا، وہ ہمیشہ ویسے ہی رہتا ہے. بلی کبھی کتا نہیں بن، وہ بلی ہی رہے گی زندگی بھر. وہ یہ سو اچھا دھاری، مطلب اچھا دھاری خود سے، وہ ہوتا نا اچھا دھاری ناگن، مطلب اپنا روپ خود دھارن کر لے. یہ کانسیپٹ کہاں سے آیا؟ دیکھو آپ، قرآن نے تو اس کو ریجیکٹ کر دیا، لیکن اپنی قوم نے اس کو لے لیا. وہ جس روپ میں چاہیں آ جائیں، بلی کی شکل میں آ جاتے، کتے کی شکل میں آ جاتے، ان کو یہ شکلیں دکھتی رہتی، اس میں جنات دکھا دیتے. وہ شیر کی شکل میں، شیر، ہاں کبھی شیر کی شکل میں نہیں، شیر تو ویسے بھی ہوتا ہے. لیکن کتنی عقل ہے؟ کیا قرآن اس کی تصدیق کر رہا ہے کہ جو جی چاہے جیسا چاہے بن جائے؟ نہیں، اللہ نے کہا ہم جیسا چاہتے ویسا بنا دیتے اس کو. وہ اپنے آپ سے نہیں بن سکتا کوئی بھی. اور ہم جب پیدا ہوتے تو ہم تھوڑی معلوم رہتا کہ لڑکی، مطلب پہلے سے تو نہیں معلوم رہتا نا، جس کو جو بناتا اللہ تعالیٰ بن جاتا. وہ فی ای صورت ما شاء رکبک، جس صورت میں چاہا اسے ڈال دیا. کلا، ہرگز نہیں، بل تکذبون بالدین، بلکہ تم دین کو جھٹلاتے ہو. یہ دین کو جھٹلانا کیا ہوتا ہے؟ اس کو بھی تو سمجھنا چاہیے. قرآن میں بار بار آتا ہے دین کو جھٹلاتے. ارایت الذی یکذب بالدین، کیا تم نے دیکھا اس کو جو دین کو جھٹلاتا ہے؟ دین لفظ بہت سارے میننگ لیے رہتا ہے. قانون کے لیے بھی آتا ہے، یہ لفظ قانون کے لیے آتا ہے. دین، مالکی یوم الدین، فیصلے کے لیے بھی لفظ آتا ہے، فیصلہ، دین. کیونکہ دین میں آدمی ہر وقت فیصلہ ہی تو کرتا ہے. ہر منٹ میں آپ مولوی کے سامنے تھوڑی جاؤ گے. کسی نے 200 روپے آپ کو زیادہ دے دیے، اس کو 100 روپے دینا تھی لیکن 200 دے گیا. اب مولانا سے وہ پوچھنے تھوڑی جاؤ گے، آپ کو ترنت فیصلہ کرنا پڑے گا واپس کرنا ہے یا جیب میں ڈالنا ہے. یہ فیصلہ تو آپ ترنت کرو گے. تو دین میں تو فیصلہ ہی ہوتا ہے نا. ہر وقت آدمی فیصلہ کچھ نہ کچھ کرتا ہے. جو فیصلہ وہ کرتا ہے وہ لکھ لیا جاتا. ٹھیک ہے، تم نے بے ایمانی کا فیصلہ کیا تھا یا ایمانداری کا فیصلہ کیا تھا، وہ لکھ گیا. اب وہ رزلٹ کچھ بھی ہو، رزلٹ ہر چیز کا انجام اللہ کے ہاتھ میں ہے. رزلٹ کیا آدمی کے ہاتھ میں نہیں، آدمی کے ہاتھ میں صرف اعمال کرنا ہے اس کے اختیار میں. اس کا رزلٹ تو کچھ بھی ہو سکتا. چوری کی نیت کری، وہاں پہنچے پولیس نے پکڑ لیا. چوری تو کر ہی نہیں پایا آپ، لیکن لکھ تو لیا گیا چوری کی نیت تو کری تھی، تو پکڑ گئے. چوری نہیں ہوئی. نہیں پکڑتی پولیس تو کری تو لیتے. تو آدمی جو فیصلہ کرتا ہے وہی تو ہوتا ہے نا. اس کا فیصلہ، اس کی کوشش دیکھی جائے گی. لیکن اس بات پہ انشاءاللہ چونکہ وقت ہو گیا، وقت کی ابھی تھوڑا سا وقت لیتے ہیں، کم لیتے ہیں، اسی لیے اس کو درس کو یہاں آگے، کیونکہ دین سے ریلیٹڈ کچھ باتیں اور بھی بتانا ہے انشاءاللہ. دین سے ریلیٹڈ، دین کیا ہے قرآن کی، دین القیم کیا ہے، وہ چیزیں بھی انشاءاللہ سامنے آئیں گی. تو ابھی جو ہے 9 آیتوں تک رکھتے ہیں انشاءاللہ. آخری اگلے ہفتے انشاءاللہ اس کے آگے سے لیں گے. اور اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ لوگوں میں شیئر کریں اور قرآن پہنچانے کا حق ادا کریں، اور خود بھی قرآن تفکر کے ساتھ پڑھیں. آج سے یہ ڈیسائیڈ کریں، ابھی تک جو بھی وقت نکل گیا، آج سے توبہ کریں. آج سے قرآن پاک لے کے بیٹھیں اور خالی بنا سمجھے پڑھنے کی عادت کو چھوڑیں. اس عادت سے آپ کوئی فائدہ نہیں ہوگا. آپ قرآن لے کے بیٹھیں اور اس کا ترجمہ، جو بھی ترجمہ موجود ہو، ویسے تمام طریقے کے تراجم موجود ہیں، ٹرانسلیشن. بہتر تو یہ ہوتا ہے کہ آپ عربی زبان سیکھ لیں، لیکن عربی ایک دم سے نہیں سیکھ سکتے آپ ترجمہ پڑھیں، اس پہ تفکر، غور فکر کریں، سوچیں کہ آپ کا رب آپ سے کیا کہہ رہا.
اور جو بھی پڑھتے جائیں اس کو ذہن میں رکھیں کہ اللہ تعالیٰ نے ابھی کیا فرمایا اس بارے میں، اور پھر آگے پڑھتے چلیں. اگر آپ کی ایک بات سمجھ میں نہیں آ رہی آپ آگے بڑھ جائیں، بنا کچھ عقیدہ بنائے ہوئے آگے بڑھیں. انشاءاللہ ایک دفعہ آپ کی قرآن نظروں سے گزر جائے گا، آپ کو اس کا سینس سمجھ میں آنے لگے گا. دوسری مرتبہ پڑھیں گے اور تفکر کے ساتھ پھر بات سمجھ میں آنے لگے گی. پھر اللہ تعالیٰ نے اس کو الہدیٰ کہا ہے، ہدایت صرف اسی میں ہے، ہدایت کی کتاب ہے یہ، اس کے علاوہ باہر گمراہی ہی گمراہی ہے. صرف ٹوٹل کی ٹوٹل ہدایت اس کتاب کے اندر موجود ہے. تو اس کو کرتے ہیں انشاءاللہ، اگلے ہفتے لیں گے. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین.